मुबारक अमल था, खुदा की रज़ा थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे ज़िक्र के लिए वक्त निकालो, मैं तुम्हारे काम में बरकत अता करूँगा, वरना दुनियावी कामों की कसरत तुम पर इस कदर मुसल्लत कर दूँगा कि तुम्हें फुर्सत ही ना होगी और सुकून से महरूम रहोगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज़ के लिए सफाई है और दिलों की सफाई अल्लाह ताला का ज़िक्र है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक दुआ से ज़्यादा बुलंद मर्तबा किसी चीज़ का नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरज के मगरिब की तरफ निकलने से पहले तौबा कर लेगा तो अल्लाह ताला तौबा को कबूल कर लेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी मेहमान नवाजी नहीं करता उसमें कोई खूबी नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहमान अपना रिज़्क लेकर आता है और साहिबे खाना के गुनाह लेकर जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स पर बेटियों की परवरिश का बोझ आ पड़े और वो उनके साथ अच्छा बर्ताव करे तो ये बेटियां उसके लिए जहन्नम से रोक बन जाएंगी। जो शख्स चोरी या शराब खोरी या जिना में मुब्तला होकर मरता है उस पर 2 सांप मुकर्रर कर दिए जाते हैं जो उसका गोश्त नोच नोच कर खाते रहते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला से पनाह मांगा करो आजमाइश की मशक्क़त, बदबख्ती की पस्ती, बुरे खात्मे और दुश्मन के हंसने से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अज़ान और अकामत के दरमियान दुआएं रद्द नहीं होती, लिहाजा दुआ मांगा करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रमज़ान में ईमान और सवाब का काम समझकर क़याम करे तो उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमज़ानुल मुबारक आता है तो रहमत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला हर रात के तिहाई हिस्से में आसमान की तरफ उतरता है, फिर कहता है, कौन है मुझसे दुआ मांगे तो मैं उसकी दुआ को कबूल करूं, कौन है जो मुझसे सवाल करे तो मैं उसे अता करूं, कौन है जो मुझसे बख्शिश मांगे तो मैं उसे बख्श दूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जब किसी को बुखार आए तो सहरी के वक्त ठंडा पानी उसके बदन पर 3 रात तक छिड़का जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन लोगों पर उनके जीते जी क़यामत बर्पा होगी वो दुनिया के बदतरीन लोग होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि जब सोने का इरादा फरमाते तो मिसवाक अपने सिरहाने रख लेते, फिर जब बेदार होते तो सबसे पहले मिसवाक करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को पेट के बल अंधा लेटा हुआ देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लेटने का ये तरीका अल्लाह ताला को बिल्कुल पसंद नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला माँ बाप की खिदमत व फर्मा बरदारी और हुस्न सलूक की वजह से आदमी की उम्र बढ़ा देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को ऐसी छत पर सोने से मना फरमाया जो दीवार या मुंडेरों से घेरी ना गई हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गमी और मातम में अपने रुखसारों को पीटे और गिरेबान फाड़े और जाहिल लोगों की तरह गुफ्तगू करे तो वो हम में से नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बस्ती में सूद और बदकारी आम हो जाए तो वो कौम अपने आप अज़ाब इलाही उतारती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी 3 बेटियां हों वो उनके साथ अच्छा सलूक करे तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। सहाबा ने अर्ज किया, और 2 हों तो आपने फरमाया 2 हों तब भी। फिर सहाबा ने अर्ज किया, अगर 1 हो तो फरमाया अगर 1 हो तब भी जन्नत वाजिब हो जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब एक जवान इंसान तौबा करता है तो मशरिक से मगरिब तक के कब्रिस्तानों में से 40 दिन तक अजाब हटा लिया जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से किसी के सर में लोहे की कील ठोक दिया जाना उससे बेहतर है कि वो किसी अजनबी औरत को छुए जो उसके लिए हलाल नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात का खाना ना छोड़ो
چاہے ایک میٹھی کھجور ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ رات کا کھانا چھوڑنا آدمی کو ضعیف کر دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے آسمانوں اور زمینوں کی تمام مخلوق حتیٰ کہ چیंٹیاں اپنے بلوں میں، مچھلیاں سمندر کے پانیوں میں اس شخص کے لیے دعا مانگتی ہیں جو لوگوں کو دین کی تعلیم دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ کو جب اپنے کسی بندے کی اصلاح مطلوب ہوتی ہے تو اسے کم بولنے، کم کھانے اور کم سونے کا الہام فرماتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعے کے دن غسل کرے، اگر خوشبو میسر ہو تو خوشبو لگائے، صاف ستھرے کپڑے پہن کر مسجد میں آئے اور جس قدر ممکن ہو رکعت ادا کرے، کسی کو تکلیف نہ دے، پھر خاموشی کے ساتھ خطبہ سنے اور نماز ادا کرے تو یہ اس کے لیے آئندہ جمعے تک کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے پاک کمائی سے ایک کھجور کے برابر صدقہ کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو دائیں ہاتھ میں لے لیتا ہے اور اللہ صرف پاک کمائی کو قبول کرتا ہے، پھر اس کو خیرات کرنے والے کے لیے پالتا رہتا ہے، جس طرح تم میں سے کوئی اپنے بچھڑے کو پالتا ہے، یہاں تک کہ وہ خیرات پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی لوگوں کا امام بن کر نماز پڑھائے تو چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے، کیونکہ نمازیوں میں بیمار، کمزور، بوڑھے بھی ہوتے ہیں۔ اگر کسی نے اپنی نماز پڑھنی ہو تو جتنی چاہے لمبی پڑھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلام میں پہل کرنے والا تکبر سے بری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت 2 قدم پر ہے، پہلا قدم نفس پر رکھ دو، دوسرا قدم جنت میں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب سونے کے لیے بستر پر جاؤ تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، اس کی وجہ سے اللہ تم پر ایک نگہبان فرشتے مقرر کر دے گا اور شیطان صبح تک تمہارے قریب نہ آ سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی مسلمان اپنے بھائی کے پشے پست اس کے لیے دعا مانگتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے کہ تیرے لیے بھی اسی طرح ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین آدمی وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہے اور میں اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورہ فاتحہ عرش کے نیچے والے خزانے سے نازل ہوئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے قرآن مجید کا ایک حروف پڑھا اس کے بدلے 1 نیکی ملے گی اور وہ 1 نیکی 10 گنا بڑھا دی جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں سے محض ان کے حسن کی وجہ سے شادی کی خواہش نہ کرو، کیونکہ حسن عموماً ہلاکت میں ڈال دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو کہ تم قبولیت کا یقین رکھا کرو اور یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے دل سے دعا قبول نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگوں میں شہرت اور ناموری یعنی نام کمانے کے لیے کوئی نیک کام کرے گا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو جلیل و رسوا کرے گا۔